الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إمو طول قدرمن एजुकेशन डिपार्टमेंट چې سیمه امیر سره برهان روغلی دي دا د میډیا استوزون دي د ادارې لیډینګ یا کوي چې میرا مو سمرا د ځایکا استوزون دي شوګردون دي مو سیمرا د وطن د خپل مشرون دي هغه ټول ته زه د پرنسپل سے په ریټایرمنټ باندې په یو بهترین ګیدرینګ باندې बच्चों ने तो बेस्ट परफॉर्मेंस बंदे वो दे स्टेज सेक्रेटरी वो दे नेरा कसोनी चे मोकी मा नजराव कतला मोकी स्कूल हालात कतल यकीनन जो उमरी का फॅमिली डेर वडी की दागा स्कूल स्टिजीना दागा परफॉर्मेंस दा पीटी के परफॉर्मेंस सरहदी से कलाम नेरा स्पीचिना मोर विदल एमिर मशर नो नरसी को आगे की स्पीच को चे 20000 रुपए ऐलान होगो आगादी में जो रिस्पेक्टेबल पर्सन यकीनन चेडेरा दे पशियो रेज यादो ओइवा दे आम रेज यादो उस प्रिंसिपल सेफ्टा एक स्टेज ना जो क्योंकि बन में ताल्लुक लानो चिसरा प्रिंसिपल से तो से इस्तोस्तर शुवादा दागारंगे दे प्रिंसिपल से एक दे लोस सियरा एक दसाया पबानी शामा वजूदा दो पबानी खाल के बंदा दो हुकुमरानी मुझे दानी स्टेज पर देवे लोड़ी किम बानी नामिश पर तकलीफ रोगली दादे देवा मीनावा देयो इखलासु देयो मोहब्बत को दे मिशरा यकीनन द फर्स्ट टाइम दा पे स्कूल बंदे चे मिर्दा अजरी उला गौला बेइंतहा फ्रांदियो को देर कदर मन खल कोस्ता देर दे इज्जत दे गैरत दे पश्ते ना डक खल कोस्ता वो मोदा यकीन दा चे इंशाल्लाह तो से दानवा नस्ल चे किम जोविनो प्रदेश पायलट्स नोस्ती प्रदेश प्रिंसिपल्स नोस्ती प्रदेश एसबीओल नोस्ती प्रदेश आरा खाल्क नोस्ती प्रदेश प्रेसिडेंट नोस्ती प्रदेश सदर पाकिस्तान नोस्ता को वक्त नमक्ष से फैसला नशी कवाई अकरम खान दुरानिया दिबानी 10 पे स्कूल से सबक वेलाओ ननुगोरी से अकरम खान दुरानी से कीम नोंदा 10 वे इंशाल्लाह ए तो से दे स्कूल ना 10 चीने रोजी जे इंशाल्लाह आवे दे टोल वतनिस्तान नाम रोशन काई नवाज से आगे बंदे हो कज़ क्योंकि बिदे शहीदी सारा डेरा मीना तो मिश तकला पांद्रो काई कज़ डेर सोई है किदाई से चीज़ काम हुई है ओ से शरीना जरूर अर्ज काऊं विच ए दख कुलुमिने ज़ाहिरे गमा दर्द में शपज़ड़ के ओखका के गमा ओ नवाड़म फंदुन दर नवाड़म ए दजवानी उम्र को तेरे गमा नवाड़म फंदुन दर नवाड़म ए दजवानी उम्र को तेरे गमा उदालस पश्तो वच देहेर क्रमा 10 पश्तो कर या दे गमा वो दर्द का दसवार जुलई ने उलेदा हर जुल्म कवा को मरवे गमा वही फातिशवायार त मेनन बिया दजड़ किसाव निकड़ा फातिशवायार त मेनन बिया दजड़ किसाव निकड़ा प मोहब्बत के में तरवो सपोरीवा व निकड़ा और इबर ओस बज पखपल वर्जम खुदाई कड़ेदा स्ता प वर्तो बंदे जमा जड़ तसलाव निकड़ा इबर ओस बज पखपल वर्जम खुदाई कड़ेदा स्ता प वर्तो बंदे जमा जड़ तसलाव निकड़ा ओ बाराना जबदनन सखे गड़ाऊ मनमा सरद दे चित्तू वरेगे ललिश पाऊ नकड़ा बाराना जबदनन सखे गड़ाऊ मनमा सरद दे चित्तू वरेगे ललिश पाऊ नकड़ा उस बेकरार नजर और स्तरग शुमा खुद जानान उरुज मेहराब की में सजदा हो नकड़ा चे देर खसूसी शरीना चे आगाज डेर दजड़ दमीना प्रिंसिपल से तपेश काऊं उदा शरीना हकीकत त पदा से खल के एक लड़ी के भी लेकसर तो से मखशे प्रिंसिपल से नोस्ता वही पख्तो पाली गैरत गटी द्रावी विजना खलक पख्तो पाली गैरत गटी
درانه وي ځنه خلک مین په نام و ننګ وي پښتانه وي ځنه خلک و اسمان یې په سر تندر وروي که سپینې واورې ولاړ په خپل مقام لکه د غره وي ځنه خلک اسمان یې په سر تندر وروي که سپینې واورې ولاړ په خپل مقام لکه د غره وي ځنه خلک و په زرو کې یو نیم وي چې هر چا لره مشال شي په زرو کې یو نیم وي چې هر چا لره مشال شي ایرو کې د هیرو غوندې پراته وي ځنه خلک او چینې د محبت کې وي روانې په سینو کې چینې د محبت کې وي روانې په سینو کې هر څوک په ظاهره لږ ترخه وي ځنه خلک او منمه چې ځان خوږ دی له هر څه نه له هر چا نه منمه چې ځان خوږ دی له هر څه نه له هر چا نه خو خدای شته چې له ځانه هم خواږه وي ځنه خلک منمه چې ځان خوږ دی له هر څه نه له هر چا نه خو خدای شته چې له ځانه هم خواږه وي ځنه خلک و ارمان د بیا لیدوی درد پاتې شي دوی لاړ شي د ګل غوندې د ورځې مېلمانه وي ځنه خلک مو د توسې په سکول باندې یو داسې چې د کوم سکول ډیسپلن دا موږ پرې ډېره خوري کړې وه یو نظم غوندې مې وړیکه لیکله که تاسو اجازه پرې سر دی د په دې سکول مشرونو ته د منتظمینو ته